जनाब एक और अपडेट आप तक जरा पहुंचाते हैं। इमरान खान के दौरा लाहौर के हवाले से जो उनकी स्टेटमेंट है वो काफ़ी चर्चा में है। उन्होंने क्या कहा ये भी हम आपको सुनवाएंगे। ताहम जो उनकी पूरी जो स्टेटमेंट्स थी, जो उनकी जो गुफ्तगू थी, उसका निचोड़ में आप तक पहुंचाना ज़रूर चाहूँगी। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब जनाब कहते हैं कि जो मीनार पाकिस्तान पर जो वाक़या हुआ, जो इंसिडेंट हुआ, जो सानहाई, मैं कहूँगी सानहाई होता है, जो इतना बदनामी का बाइस बनता है आपके मुल्क के लिए, आपकी कौम के लिए, तो जनाब ये वाक़या खान साहब कहते हैं कि बड़ा शर्मिंदगी का बाइस है। और साथ ही साथ वो कहते हैं कि उन्होंने जो मोबाइल फोन्स का जो बेजा इस्तेमाल है हमारी जो यंग जनरेशन है उसमें, उसके हवाले से वो कहते हैं कि ये मोबाइल फोन का बेजा इस्तेमाल ही जिनसी जराइम में इजाफे की वजह बन रहा है और बच्चों की तरबियत जो है वो करना बहुत जरूरी है। खान साहब ने क्या कहा अपने बयान में, आइए जरा आपको दिखाते हैं। पाकिस्तान में जो बदकिस्मती से मोबाइल फोन की जो नेगेटिव साइड है, उससे जो चीजें बच्चों को अब मोबाइल फोन पे नजर आ रही है, इंसानी तारीख में बच्चों का ये एक्सपोजर नहीं था। इसलिए बहुत जरूरी है तो अपने बच्चों की तरबियत करें। जी जनाब, तो खान साहब की आपने स्पीच सुनी, तकरीर उनकी आपने सुनी, जो बयान था उनका जिनसी जराइम के बढ़ने के हवाले से, इसी के ऊपर बात करेंगे। सीनियर एनालिस्ट, सहाफी, होस्ट हमारे साथ मौजूद है जनाब औरिया मकबूल जान साहब, उनको शामदेद कहते हैं प्रोग्राम में। औरिया साहब, बात तो खान साहब ने दुरुस्त की, बिल्कुल हमारी जो यंग जनरेशन है उनका जो बेजा इस्तेमाल है मोबाइल फोन्स का और हर तरह का एक्सपोजर होना, लेकिन अब खान साहब कहते हैं कि वजह यह है जिनसी जराइम में इजाफे की, लेकिन इसकी रोकथाम कौन करेगा? देखिए, रोकथाम अब कोई नहीं कर सकता, इसलिए कि अब मीडिया जो है ना वो और माशरा बहुत ज्यादा कंट्रोल से बाहर हो चुका हुआ है। आप गुज़िश्ता 20-22 साल से जो ड्रामा पाकिस्तान टेलीविजन पर दिखा रहे हैं, मैंने 17 साल ड्रामा लिखा है। मैं समझता हूं कि मैं उस ड्रामे को अपने किसी भी बच्चे या अपने खानदान या अपने किसी दोस्त के खानदान या किसी ऐसे शख्स के लिए रिकमेंड नहीं कर सकता जिसको मैं एक ऐसा ड्रामा दिखाऊं कि जिस ड्रामे के अंदर मुकद्दस रिश्ते भी आपस के अंदर तल्लुकात उस्तवार करते हुए दिखाई दे रहे हैं और इस ड्रामे के अंदर अखलाकियात का बेड़ा गर्क किया जाता है और खास मकसद के लिए। ड्रामा कोई हकीकत नहीं होती, आपने एक किरदार तख्लीक करना होता है, आपके दिमाग में जो गलादत होती है आप उसी को सामने लेके आते हैं और ये हमने बार बार देखा है कैसा हो रहा है। उसके साथ साथ ये बाकी सारी चीजें जो हैं इस तरह का एक माहौल बना रही हैं जिस माहौल के अंदर आप आज सच नहीं बोल सकते। आप इसलिए सच नहीं बोल सकते कि आप खड़े होकर ये नहीं कह सकते कि असल कसूर और असल सूरत हाल क्या थी। ये देखिए, ये जो कुछ हो रहा है आज चारों तरफ, इस चारों तरफ जो कुछ भी हो रहा है ये इस वाक़े से पहले या आप जहां का वाक़ा देख लें या इस्लामाबाद का वाक़ा देख लें या उस खातून का वाक़ा देख लें, तमाम ख्वातीन इस मामले के अंदर अपने आप को महफूज समझती थी कि मैं जहां जा रही हूं, जिस क्राउड में जा रही हूं, जिस घर में जा रही हूं या जिस जगह पे जाके अपने दोस्त को लेके जा रही हूं, वो बड़ी महफूज जगह है। मुझे यहां पर किसी किस्म का कोई खतरा नहीं। आप अपने फैंस को बुलाते हो, महफूज समझ के बुलाते हो। आपको मदरसे के मौलवी तो नहीं बुला रहे थे ना वहां पर, आप समझते थे ये मेरे से मोहब्बत करने वाले लोग हैं, ये मुझे कुछ नहीं कहेंगे। ठीक, आप एक अपने दोस्त के घर में लिविंग टुगेदर में रहती हो, आप अपने बाप से छुप के, अपनी माँ से छुप के, अपने भाई से छुप के उसके पास मिलती हो, आप उस पर ट्रस्ट कर रहे होते हो। आप समझते हो ये बहुत महफूज आदमी है, इसके घर में मुझे कुछ नहीं होगा, ये मुझे कुछ नहीं कहेगा। आप एक कमरा किराए पे लेते हो, अपना एक रिलेशनशिप पाके सवार करते हो, आप समझते हो कि यहां पर मुझे कुछ चेक करने वाला नहीं होगा, मुझे पुलिस का छापा नहीं पड़ेगा। ये किसने क्रिएट किया है? ये सारा मुआशरा हमने क्रिएट किया है। आज हम जब कहते हैं कि इस ट्रस्ट वाले माशरे के अंदर, उस मामले के अंदर, उस क्राउड के अंदर ये कैसे हो गया, तो असल मसला यह है कि हमने गुज़िश्ता इतने सालों से बोलने नहीं दिया। आपको अंदाजा नहीं, आज से 5 साल पहले मैं सिर्फ एक इश्तिहार पर एतराज किया, सिर्फ एक इश्तिहार पर, और इश्तिहार यह था कि एक बच्ची जो है वो अपने वालिद को नाराज करके क्रिकेट खेलने चली जाती है और वो क्रिकेट में मैच जीतती है और उसको हीरो बना दिया जाता है। तो मैंने उनसे सिर्फ इतना कहा था, भाई बाप को नाराज करके उसको मत भेजो, बाप को साथ भेज दो। कोई लड़की बाप को नाराज करके हीरो मत बनाओ, ये तुम्हारे हाथ में है। लेकिन मेरे 5 साल जो कंपेन मेरे खिलाफ हुई है, आपने की, इसके मीडिया ने की, सोशल मीडिया ने की, कौन कौन सी जगह से मुझे गाली नहीं पड़ी, मेरे घर के बच्चों को, मेरी बेटियों को, किसको गाली नहीं दी गई, ये आपने खौफ मीडिया ने क्रिएट किया हुआ है।
آج آپ بات کر کے دیکھیں ابھی کیا کہتے ہیں کہ وکٹم جو ہے اس کے اوپر میں مانتا ہوں ایک مظلوم عورت ہے, اس مظلوم عورت کی بیشنگ نہیں ہونی چاہیے, بالکل نہیں ہونی چاہیے, اس وقت تو مظلوم ہے, لیکن کیا وہ پارٹنر ان کرائم نہیں بنتے سارے کے سارے لوگ؟ فار ایگزامپل دو لڑکے اور لڑکی آپس میں مخدوط اور لیونگ ٹوگیدر میں رہتے ہیں, کیا وہ لڑکی اگر سمجھتی کہ میں نے آج اس کو قتل کرنے جانا ہے تو وہ قتل نہیں کر سکتی تھی؟ آپ نے ماحول کریٹ کیا ہوا تھا جی, وہ ایک علیحدہ صورتحال تھی, جنون اس پہ آ گیا. یہ کس نے کہا کہ ایک عورت پہ جنون نہیں آ سکتا؟ اور یورپ میں یہی معاملے کی جو نوعیت ہے یا جو وجہ ہے اس کو انڈیکیٹ کیا, اس کا مسئلے کا حل نہیں بیان کیا, کوئی پالیسی بیان نہیں دیا. آ کر پرابلمز بتا دینا, معاشرے کے مسائل بتا دینا, یہ تو کوئی بھی کر سکتا ہے, لیکن اس کا حل کون دے گا؟ وہ تو ریاست دے گی نا. خان صاحب بادشاہ آدمی ہیں, انگریزی پہ بات کرتے ہیں, انگریزی ختم کرنا آدھے گھنٹے کا کام ہے. ایک آرڈر کرے کہ سواتان سول سروس نے اردو لکھنا شروع کریں گے, کس کو اردو نہیں آتی پاکستان کے اندر؟ ہر ایک کو آتی ہے. اسی طرح خان صاحب نے یہ ٹک ٹاک کا, آپ مجھے یہ بتائیے, میں سوال آپ سے کرتا ہوں, یہ ٹک ٹاک ہے, کیا یہ ٹک ٹاک سے میٹرک پاس ہوتا ہے, ایف اے پاس ہوتا ہے, بی اے پاس ہوتا ہے, ایم اے کیا جاتا ہے, لوگ سائنسدان بنتے ہیں؟ کیا بنتے ہیں؟ کچھ بھی نہیں بنتے. میں اپنی کسی بیٹی یا پوتی کو یہ ٹک ٹاک نہیں پکڑا سکتا. سینئر صحافی ہمارے ساتھ شامل گفتگو تھے اوریہ مقبول جان صاحب, اور عمران خان کے کل کے دیے گئے دورہ لاہور سے متعلق جو ان کی سٹیٹمنٹ بیان سامنے آیا اس کے اوپر اپنی رائے کا اظہار کرے تھے. اور صاحب بہت شکریہ, آپ نے وقت نکالا ہماری ٹرانسمیشن کے لیے. اور محنت ایک ایسی چیز ہے جس کا پھل آپ کو آج نہیں تو کل لازمی ملے گا, اور یہ بات ہمارے کوئی آج کے دور میں کوئی پہلی بار ثابت نہیں ہو رہی. صدیوں سے جو لوگ محنت کرتے آ رہے ہیں ان کو اس کا ریوارڈ اور اس کا پھل ضرور ملتا ہے. اور ابھی ریسنٹلی ایک مثال قائم کی ہے کراچی کی خواتین نے, کراچی کی بچیوں نے جناب, جو کہ بے حد ٹیلنٹڈ ہیں, شیرپاؤ کالونی سے کراچی سے ان کا تعلق ہے, اور 7 لڑکیوں کا یہ گروپ ہے, ٹائٹنز کے نام سے یہ گروپ ہے, جنہوں نے سائنس, ٹیکنالوجی, انجینئرنگ اینڈ میتھمیٹکس پر مبنی ایک بین الاقوامی مقابلے میں مڈل لیول پر پہلی پوزیشن حاصل کی ہے. اور میں آپ کو بتاؤں کہ یہ کوئی امیر گھرانے سے ان بچیوں کا تعلق نہیں ہے کہ بڑا کوئی سپورٹ ہے ان کو آگے بڑھنے کے لیے, یہ ایک بہت ہی مڈل گھرانے سے ان بچیوں کا تعلق ہے, لیکن اس کے باوجود انہوں نے محنت کی اور اپنا نام بنایا. اس وقت ہماری جو نیوز رپورٹر ہے مونا صدیقی, وہ اس وقت ان کے اس علاقے میں موجود ہیں, شیرپاؤ کالونی میں موجود ہیں. ہم مونا آپ سے جانیں گے, ہماری ملاقات کروائیں جناب ان محنتی لڑکیوں سے, ان ٹیلنٹڈ بچیوں سے ہماری آڈینس کی ملاقات کرائیں. اوور ٹو یو. شکریہ نبیہہ جی, بالکل کیوں نہیں, ایسے باصلاحیت نوجوانوں سے, بچوں سے, بچیوں سے ضرور ملاقات کروائیں گے. اور میں اس وقت جو ہوں رہنما اکیڈمی میں ہی موجود ہوں, جو کچی بستی ہے, شیرپاؤ کچی بستی میں اس وقت موجود ہوں, جہاں کی ایک باصلاحیت 7 ایسی طالبات ہیں جنہوں نے بین الاقوامی مقابلہ جیتا ہے. میرے ساتھ اس وقت یہاں پر وہ طالبات بھی موجود ہیں, اور اس اکیڈمی کے پرنسپل ناصر حبیب صاحب بھی موجود ہے.